बिफोर इस्लाम दुनिया में हर तरफ जुल्म, ज्यादती, नाइंसाफी और झूठे खुदाओं की इबादत बिल्कुल ही आम थी। लोग एक खुदा की इबादत छोड़कर बहुत से खुदाओं की इबादत करने लगे थे। इंसानों में इंसानियत बिल्कुल ही मर चुकी थी। इंसानों को उनकी बदतरीन सिचुएशन से निकालकर एक खुदा की तरफ लाने और उनको एक बेहतरीन जिंदगी गुजारने के लिए हर दौर में, हर कौम में एक पैगंबर अल्लाह की तरफ से आता और उनकी इस्लाह करता। और कुछ पैगंबरों ने अपनी कौम के दरमियान कुछ किताबें छोड़कर गए। एंड वी नो दैट तौरा जो मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई, और इंजील जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर, और ज़बूर जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर। लेकिन इन किताबों के मानने वालों ने इनके अंदर चेंज कर दिया और अपने मुताबिक जिंदगी गुजारने लगे। तभी अल्लाह की तरफ से एक और आखिरी पैगंबर आने वाला था। अल्लाह ने ये चीज कोई बाद में नहीं की, बल्कि अल्लाह को तो फ्यूचर, पास्ट सबका पता है। तभी अल्लाह ने इस आखिरी पैगंबर के बारे में इन किताबों में पहले से बता दिया था कि एक और पैगंबर आने वाला है। यहूदियों के एक पैगंबर जिन्हें मुसलमान और यहूदी दोनों एक सच्चा पैगंबर मानते हैं, आइज़िया, उन्होंने एक प्रोफेसी की कि देखो मेरा गुलाम जिसे मैं कायम रखूंगा और मैं उसमें अपनी रूह फूकूंगा और वो जब तक जमीन में इंसाफ कायम न कर ले पीछे नहीं हटेगा, और मैं बुतों को अपनी तारीफ छीनने नहीं दूंगा। और केदार के लोग खुशियां मनाएं कि उनके पास एक पैगंबर आने वाला है। सेला के लोग पहाड़ पर चढ़कर खुशियों के नारे लगाएं। आप मेरी बात न माने, आप गूगल मैप पर जाकर सेला अरब सर्च करें तो आप इस लोकेशन को पहुंचेंगे। और दूसरी चीज की, मैं बुतों को अपनी तारीफ छीनने नहीं दूंगा। तो जैसा कि हमें पता है कि बुतों की इबादत सबसे ज्यादा अरब में होती थी। खुद खाने काबा में 360 बुत रखे हुए थे। ना ये कंफर्म हो गया कि आखिरी पैगंबर जो आने वाला है वो अरब में आएगा। और इसी रीजन से यहूदी भी मदीना के आसपास आकर रहने लगे और आखिरी पैगंबर का इंतजार करने लगे। और जबकि अरब में जहालत बिल्कुल ही पीक पर थी, लोग मुर्दार खाते, अपनी बेटियों को जिंदा दफन कर देते, मुख्तलिफ तरह की बुराइयां उनके यहाँ कल्चर की सूरत में पाई जाती। और इन्हीं के दरमियान एक पैगंबर आने वाला था। जब अरब में सब कुछ नॉर्मल चल रहा था, हबशी हुक्मरान अबराहा काबा को ढाने के लिए आया। उसी दिन एक शख्स की विलादत होती है जिसका नाम मोहम्मद था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एज 25 साल हुई तो मक्का की सबसे मालदार खातून खदीजा, वो आपके बिहेवियर और आपकी स्किल से बहुत ज्यादा इम्प्रेस हुई। तो उन्होंने आपके पास शादी का पैगाम भेजा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी का ये प्रपोजल एक्सेप्ट किया और उनसे शादी की। हर कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऑनेस्टी और बिहेवियर से इम्प्रेस था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एज 40 साल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गार में जाते, गारे सौर, और वहां क्या करते। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे सौर में थे, तभी अचानक एक फरिश्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा, मोहम्मद पढ़ो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं पढ़ना लिखना नहीं जानता। तो फिर उस फरिश्ते ने कहा पढ़ो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर यही जवाब दिया। तो उस फरिश्ते ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जोर से दबाया और कहा ये कुरान। और फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस गए, Idolaters, however, rejected the message of the Almighty God, especially disturbed the wealthy merchants of Mecca as they threatened them. आपके पैगंबर बनने से पहले यही लोग जो आपको सादिक और अमीन कहकर पुकारते थे, झूठा और पागल कहने लगे। लेकिन ये लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि उस वक्त मक्का के दो बड़े स्ट्रॉन्ग लोग हमेशा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सपोर्ट करते। अबू तालिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा और हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की Was a precious treasure that he guarded deep in his heart while outwardly shielding himself from the ignorant. Life presented further challenges when Abdul Muttalib fell seriously ill and और अबू तालिब की वफात के बाद कुरैश का नया सरदार अबू लहब बनता है। और सरदार बनते ही अबू लहब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिटीजनशिप को खत्म कर दिया। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के शहरी नहीं रहे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के कुछ लोगों से मक्का के अंदर रहने के लिए पनाह मांगने की कोशिश की। जैसे आज किसी मुल्क में रहने के लिए हम वीजा मांगते हैं, तो कई लोगों ने पनाह देने से इनकार कर दिया। लेकिन एक शख्स मुतीम इब्न अदी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पनाह दी ताकि he left the city with his faithful companion Abu Bakr. जारी रख सके। हर साल पूरे अरब से हजारों लोग मक्का हज के लिए आते। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ रात के अंधेरों में
ان کے کیمپس میں جاتے اور انہیں اسلام کی دعوت دیتے، لیکن ان سب کے باوجود بہت کم لوگ اسلام کی طرف آتے۔ لیکن اگلے سال جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے کیمپس میں گئے تو وہاں مدینہ کے چینوں سے ملاقات ہوئی۔ جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اسلام کی دعوت دی تو انہوں نے آپس میں کہا کہ کیا یہ وہی پیغمبر تو نہیں؟ انہوں نے ڈائریکٹ اسلام قبول کر لیا۔ آخر ایسا کیوں؟ ناؤ کمنگ بیک، جیسا کہ یہودیوں کی کتاب تورات میں پہلے ہی بتا دیا گیا تھا کہ ایک پیغمبر آنے والا ہے، تو یہودی پہلے سے جانتے تھے اور وہ مدینہ کے آس پاس آ کر رہنے لگے۔ اور مدینہ کے دو بڑے قبائل اوس اور خزرج، جب ان یہودیوں کی ان عربوں سے لڑائیاں ہوتی اور یہودی تعداد میں کم ہونے کی وجہ سے شکست کھا جایا کرتے تو وہ ان عربوں سے کہتے جو کرنا ہے کر لو، یاد رکھنا جب ہمارا پیغمبر آئے گا تب ہم تم کو نہیں چھوڑیں گے۔ یہ چیز ان کو نسل در نسل بتائی جاتی اور اس کی وجہ سے مدینہ کے لوگوں کو یہ لگنے لگا تھا واقعی ان کا کوئی پیغمبر آنے والا ہے، اور اسی وجہ سے مدینہ کے ان 6 لوگوں نے ڈائریکٹ اسلام قبول کر لیا اور ان 6 لوگوں نے مدینہ جا کر اسلام کو پھیلانے کا کام شروع کر دیا، جس سے اگلے سال 12 لوگ مدینہ سے اسلام قبول کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ آہستہ آہستہ مدینہ میں ہر گھر میں اسلام پھیلتا گیا، اور جبکہ مکہ میں تھوڑے لوگ اسلام لائے، ایون کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کرنے کی سازشیں کرنے لگے۔ تبھی مدینہ کے یہ دونوں قبیلے اوس اور خزرج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا لیڈر بنا کر لے جانا چاہتے تھے، تو ان کے 72 لوگ مکہ آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ آفر دیا، جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول کیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو مدینہ کے سارے لوگ، بوڑھے، بچے، عورتیں، سب باہر آ گئے اور سب نے ایک زبردست ویلکم کیا۔ اور سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ آ کر یہودیوں سے ایک ڈیل کی کہ ہمیں اپنی دشمنی بھلا کر ہمیں مل کر مدینہ کا ڈیفنس کرنا چاہیے۔ ہجرت کے 2 سال بعد اسلام کی پہلی جنگ بدر ہوئی، جس میں مسلمان 313 کے آس پاس تھے، جن کے پاس لڑنے کا کوئی خاص ہتھیار نہیں تھا۔ وہاں مشرکین مکہ 1000 کے قریب تھے۔ ان کو لگتا تھا کہ ہم آسانی سے یہ جنگ جیت جائیں گے۔ تبھی اللہ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے فرشتوں کو بھیجا اور جنگ شروع ہوئی، اور مشرکین مکہ کو بری طرح شکست ہوئی، اور یہ اسلام کی سب سے بڑی جیت تھی۔ تو یہ بدر کی ذلت میں شکست کفار کے ہر شخص کے دل میں تھی، وہ انتقام کی آگ میں چل رہے تھے۔ اس کے چلتے ابو سفیان، عبداللہ ابن ربیہ، اکرمہ ابن ابو جہل اور صفوان ابن امیہ، یہ سب ایک مجلس میں جا کر مدینہ منورہ پر حملے کے لیے لوگوں کو آمادہ کرتے۔ تو پھر کیا ہوا؟ تو سب نے آواز لگائی کہ ہمیں اپنے باپ بھائی دادا کا بدلہ لینا ہے۔ تو پھر ایک مرتبہ سب نے مل کر مال جمع کیا، 3000 کا لشکر جمع کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ یہ سب ابو سفیان کی سرکردگی میں 5 شوال سن 3 ہجری کو مکہ سے روانہ ہوئے۔ 11 شوال سن 3 ہجری کو 1000 کی جمعیت لے کر مدینہ سے روانہ ہوئے۔ تو رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی نے 300 منافقوں کو ساتھ لے کر واپس چلا گیا، یہ کہہ کر کہ آپ نے میری رائے کو رد کر دیا۔ قبل یہ 700 کا لشکر آگے بڑھا، اور جب عہد کے قریب پہنچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 تیر اندازوں کو حضرت عبداللہ ابن جبیر کی ماتحت میں عہد کے پہاڑ کے پیچھے بیٹھا دیا، اور یہ حکم دیا کہ اگر ہم کو مشرکوں پر غالب ہوتے ہوئے دیکھو تب بھی یہاں سے نہ ہٹنا، اور اگر مشرکوں کو ہم پر غالب ہوتے ہوئے دیکھو تب بھی اس جگہ سے نہ ہٹنا۔ لیکن پھر مسلمان متحد ہوئے اور جانبازی سے لڑے، پھر مسلمان غالب ہوئے اور کفار مکہ میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ گئے۔ نو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ کے اندر یہ خواب دیکھا کہ آپ نے خانہ کعبہ کی کنجلی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ بیت اللہ کا طواف کیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خواب کے بارے میں صحابہ کرام سے بتایا، تو صحابہ کرام اس پر خوش ہوئے اور سوچا کہ اس سال ان کو مکہ میں داخلہ نصیب ہوگا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اعلان کر دیا۔ تو 1500 صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس سفر کے لیے تیار ہوئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا رخ مکہ کی طرف کیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جاسوس کو آگے بھیجا تاکہ وہ قریش کی خبر لائے۔ تو وہ شخص واپس آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ کعب بن لوئی نے آپ کے خلاف کئی قبائل کو جمع کیے ہوئے تاکہ وہ آپ سے جنگ کرے، آپ سے لڑنے کے لیے، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ صرف بیت اللہ کا طواف تھا۔
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر صحابہ کرام سے مشورہ کیا اور کہا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو اس پر ابو بکر رضی اللہ نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں، لیکن ہاں ہم بیت اللہ عمرہ کے ارادے سے نکلے، نہ کہ ہم کسی سے لڑنے کے لیے آئے. ہاں اگر کوئی بیت اللہ کے درمیان آئے گا تو ہم ان سے ضرور لڑیں گے. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اچھا تو ٹھیک ہے، آگے بڑھو. اور جب اس کا علم قریش کو ہوا تو انہوں نے ایک مجلس بلائی اور کہا کہ جیسے بھی ممکن ہو مسلمانوں کو بیت اللہ سے دور رکھو. قریش کی طرف سے ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، عروہ. تو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ واپس لوٹ جائیں. اور اسی دوران اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے احوال کو دیکھا اور واپس جا کر اپنی قوم کے لوگوں سے کہا کہ باخدا میں نے روم کے بادشاہ کیسر کو بھی دیکھا اور ایران کے بادشاہ کسرا کو بھی دیکھا اور یمن کے بادشاہ نجاشی کو بھی دیکھا، لیکن میں نے محمد جیسا بادشاہ نہیں دیکھا کہ اس کے ساتھی اس قدر اس سے محبت اور تعظیم کرتے ہیں کہ جب وہ وضو کرتے ہیں تو وہ اس پانی کا ایک بھی قطرہ زمین پر گرنے نہیں دیتے. میں تو کہتا ہوں کہ وہ جو کہتے ہیں اسے قبول کر لو. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ سے کہا کہ تم ان کے پاس جاؤ اور ان سے باتیں کرو. تو حضرت عمر رضی اللہ نے یہ کہہ کر معذرت چاہی کہ مکہ میں میرے قبیلے بنی عدی کا کوئی ایسا شخص نہیں جو مجھے پروٹیکٹ کر سکے، میری حفاظت کر سکے. تو انہوں نے کہا کہ عثمان کو بھیج دے کیونکہ ان کا قبیلہ مکہ ہی میں ہے اور اسٹرانگ بھی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ کو بلایا اور کہا کہ قریش کے پاس جاؤ اور انہیں اچھی طرح بتاؤ کہ ہم لڑنے کے لیے نہیں آئے، ہم تو صرف عمرہ کرنے کے لیے آئے. تو بالآخر حضرت عثمان رضی اللہ قریش کی طرف روانہ ہوئے. اور جب ان کو گئے کئی دن ہو گئے تو مسلمانوں میں یہ افواہ پھیل گئی کہ عثمان کو شہید کر دیا گئے. اس خبر سے مسلمانوں میں ہلچل مچ گئی. تو اس افواہ کی وجہ سے سارے صحابہ کرام ایک درخت کے نیچے جمع ہوئے جس کا نام رضوان تھا، اور اس کے نیچے ایک بیعت لی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک ہاتھ اٹھایا اور کہا کہ یہ عثمان کا ہاتھ ہے اور ہم سب بیعت کرتے ہیں کہ ہم جب تک عثمان کے خون کا بدلہ نہ لے لے ہرگز پیچھے نہیں ہٹیں گے. تبھی حضرت عثمان رضی اللہ واپس آ گئے اور ادھر قریش نے دیکھا کہ یہ تو بالکل پیچھے ہٹنے والے نہیں ہے. تو بالآخر ان کے اور مسلمانوں کے درمیان ایک ایگریمنٹ، ایک معاہدہ ہوا، صلح حدیبیہ، جس میں بہت سخت کنڈیشن تھی مسلمانوں کے لیے کہ مسلمان اس سال نہیں بلکہ اگلے سال عمرہ کے لیے آئیں گے اور اگلے 10 سال تک مکہ اور مدینہ کے درمیان کوئی لڑائی نہیں ہوگی. اگر مدینہ سے کوئی آدمی واپس مکہ آتا ہے تو اس شخص کو کچھ نہیں کہا جائے گا، اور اگر مکہ سے کوئی آدمی مدینہ جائے تو اسے واپس کرنا ہوگا. اس ایگریمنٹ کو کسی نے بھی پسند نہیں کیا، پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قبول کیا. تبھی ایک صحابی جندل مکہ سے مدینہ آئے اور کہا کہ مجھے واپس مت کرو، اور وہ رونے اور چلانے لگے کہ مجھے ان مشرکین کے حوالے مت کرو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جندل صبر کرو، اللہ تمہارے ساتھ ہے، ہم نے ان سے ایک معاہدہ کیا ہے. ایسے بہت سے لوگ آنے لگے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو واپس کیا. تبھی ایک عورت مکہ سے آئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو واپس نہیں کیا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ معاہدے میں تو صرف آدمی کے بارے میں لکھا تھا، عورت کے بارے میں تو کچھ نہیں کہا گیا تھا. تبھی مکہ سے ایک اور شخص آتا ہے، ابو بصیر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی واپس جانے کے لیے کہا. تو انہوں نے کہا کہ آپ نے اپنے معاہدوں کو پورا کیا، میں تو مدینہ میں نہیں رہنے والا، لیکن میں مکہ بھی واپس نہیں جانے والا. اور وہ مکہ اور مدینہ کے درمیان ایک علاقے میں رہنے لگے، اور جو کوئی مکہ سے مدینہ آتا وہ وہاں ابو بصیر کے ساتھ رہنے لگتا. آہستہ آہستہ کر کے وہاں ایک پوری کالونی بن گئی، اور مکہ کا کوئی بھی تجارتی قافلہ گزرتا تو وہ ان کے پاس سے ہو کر گزرتا، جس سے ابو بشیر اور باقی لوگوں نے مکہ والوں سے اپنا بدلہ لیا اور ان تجارتی قافلوں پر حملہ کرتے، جس سے مکہ والے تنگ آ کر اس کنڈیشن کو ختم کر دیا. 2 ایئرس مسلمانوں اور کافروں کے درمیان ایک معاہدہ ہوا، صلح حدیبیہ، جس میں کچھ کنڈیشن رکھے گئے تھے کہ 10 سال تک مسلمان اور مکہ والوں کے درمیان کوئی لڑائیاں نہیں ہوگی، اور عرب کے سارے قبیلے کے پاس آزادی ہے، وہ جس سے چاہے پارٹنرشپ کر سکتے ہیں. ہاں یہ بھی کہ جو بھی قبیلہ کسی قبیلے سے پارٹنرشپ کرے گا تو وہ اس کا ایک حصہ سمجھا جائے گا، اور ان میں سے کوئی کسی حملے یا زیادتی کا شکار ہوگا دوسرے قبیلے پر بھی حملہ اور زیادتی
तस्वूर की जाएगी। उस टाइम के दो बड़े कबीले जिनकी सदियों से लड़ाइयाँ चली आ रही थी, बनु बकर और बनु खुदा। बनु बकर काफी स्ट्रॉन्ग कबीला था, तो उसने डिसाइड किया कि वो इन कमजोर मुसलमानों से पार्टनरशिप नहीं करेगा, बल्कि वो उस टाइम के पावरफुल कबीले कुरैश से करेगा। तो अब खुदा के पास कोई ऑप्शन नहीं था, तो उन्होंने मुसलमानों से पार्टनरशिप की। अब इस एग्रीमेंट के बाद बनु बकर ने इसका फायदा उठाकर बनु खुदा पर रात में हमला कर दिया, जिसमें बनु खुदा के कई अफराद मारे गए। और सीक्रेटली इस हमले में कुरैश ने भी बनु बकर को वेपन्स सप्लाई किए, इवन कि अपने सोल्जर भी उनकी मदद के लिए भेजा। और इन सब के होने के बाद एक शख्स अमर इब्न सालिम मक्का से मदीना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, मदद करें, हम पर हमला हुआ, आप एक लश्कर जर्रान लेकर उन पर हमला करें, अल्लाह उनको तबाह करे। उन्होंने आपके मुआहदे की खिलाफ वर्जी की। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अमर, तुम्हारी मदद की जाएगी। उन्होंने हम पर रात में हमला किया और हमें रुकू और सुजूद की हालत में कत्ल किया। फिर बाद में कुरैश को भी अपने इस बदअहदी का एहसास हुआ और उन्होंने एक नए एग्रीमेंट के लिए अबू सुफियान को मदीना के लिए दोबारा रवाना किया, ताकि वो दोबारा इस एग्रीमेंट और सुलह को कायम रख सके। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से कहा कि अब कुरैश इस अहद को तोड़ने के बाद क्या करने वाले हैं। तो आपने खुद ही फरमाया कि मैं अबू सुफियान को देख रहा हूँ कि वो मदीना फिर से एक नए एग्रीमेंट सुलह के लिए आ रहा है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा और कहा, हमने सुलह हुदैबिया खत्म नहीं की, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका कोई जवाब नहीं दिया। तो वो सीधा अबू बकर रज़ियल्लाहु के पास गया और कहा कि आप मोहम्मद से बातें करें, उन्हें कन्विंस करें कि हमने सुलह हुदैबिया खत्म नहीं की। तो अबू बकर रज़ियल्लाहु ने जवाब दिया कि मैं ऐसा नहीं कर सकता। तो फिर वो उमर रज़ियल्लाहु के पास गया और कहा कि आप मोहम्मद से बातें करें, उन्हें कन्विंस करें कि हमने सुलह हुदैबिया खत्म नहीं की। उन्होंने कहा कि मैं ऐसा कभी नहीं कर सकता, वो भी तुम लोगों के लिए इम्पॉसिबल। तो फिर सीधे अली के पास गया और कहा कि मोहम्मद से हमारी सिफारिश कर दो कि हमने सुलह हुदैबिया खत्म नहीं की। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ने कहा कि हम इस बारे में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई बात नहीं कर सकते। तो उन्होंने फातिमा की तरफ देखा और कहा, क्या आप ऐसा कर सकती हैं? तो उन्होंने कहा कि नहीं। तो इतनी कोशिश और नाकामी के बाद अबू सुफियान की आंखों में दुनिया तारीख नजर आ रही थी। तो अबू सुफियान इतनी सख्त घबराहट और मायूसी और नाकामी में कहा कि ऐ अबू हसन, मामला बहुत संगीन हो गए, लिहाजा आप मुझे कोई रास्ता बताओ। तो हज़रत अली ने कहा कि मुझे तो कोई रास्ता नहीं दिख रहा, लेकिन हाँ, तुम लोगों के दरमियान जाकर अमान का ऐलान कर दो और वापस मक्का लौट जाओ। तो अबू सुफियान ने लोगों के दरमियान अमान का ऐलान किया और मक्का वापस लौट गया। तो मक्का वालों ने अबू सुफियान से पूछा, क्या मोहम्मद ने मुआहदे को मान लिया? अबू सुफियान ने कहा कि किसी कीमत पर नहीं। मैंने अबू बकर से कहा, लेकिन उन्होंने भी कुछ नहीं किया। मैंने उमर से भी कहा, लेकिन उन्होंने भी कुछ नहीं किया। फिर अली से कहा, लेकिन उन्होंने भी कुछ नहीं किया। तो कुरैश ने कहा कि टू दी पॉइंट बताओ, क्या मोहम्मद ने हमारे इस नए एग्रीमेंट को एक्सेप्ट किया? तो अबू सुफियान ने कहा कि नहीं। कुरैश ने कहा कि तबाही हो तुम्हारी। इधर मदीना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को बताए बगैर सीक्रेटली हमले की तैयारियां शुरू कर दी। इवन कि हज़रत अबू बकर को भी नहीं बताया। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अपनी बेटी आयशा के घर आए और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु से पूछा कि अल्लाह के रसूल का क्या प्लान है। तो उन्होंने कहा कि मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों को और ज्यादा कंफ्यूज करने के लिए एक फौज मक्का की तरफ ना भेजकर रोमन एम्पायर की तरफ भेजा, ताकि लोगों को लगे कि मुसलमान रोमन एम्पायर पर हमला कर रहे हैं, मक्का पर नहीं। और 8 हिजरी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10,000 सहाबा किराम के साथ अपना रुख मक्का की तरफ किया और सीक्रेटली रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के पास पहुंच गए और मक्का वालों को पता भी नहीं चला। तो मक्का वालों के दिलों में खौफ डालने के लिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से कहा कि मक्का के चारों तरफ खाना पकाने के लिए आग जलाओ। ये देखकर मक्का वालों के सारे हौसले टूट गए। बिल आखिर मक्का के सरदार अबू सुफियान ने भी हार मान ली। तो अबू सुफियान उसी रात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सुफियान से कहा कि क्या अब भी वक्त नहीं आया कि तुम जान लो कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ? तो अबू सुफियान ने कहा कि मेरे दिल में अभी भी शक है, लेकिन उन्होंने इस्लाम कबूल किया। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि कल अबू सुफियान को
एक ऊंची जगह पर खड़ा किया जाए ताकि वो मुसलमानों को मक्का फतह करते हुए देख सके। और इधर इस साइड से खालिद बिन वलीद मक्का में दाखिल हो रहे थे और दूसरी तरफ हजरत जुबैर लेफ्ट साइड से मक्का में दाखिल हो रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये ऑर्डर दिया कि किसी को भी बेवजह कत्ल नहीं करना। अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए मक्का में दाखिल हुए और जब काबा के पास पहुंचे तो काबा का दरवाजा बंद था। तो उन्होंने हजरत अली रज़ियल्लाहु को उस्मान बिन तलहा के पास भेजा, क्योंकि काबे की चाबी बहुत सदियों से उस्मान बिन तलहा के खानदान के पास थी। हजरत अली रज़ियल्लाहु ने जब उनसे काबे की चाबी का पूछा तो उन्होंने इनकार कर दिया। तो हजरत अली रज़ियल्लाहु ने उनसे जबरदस्ती चाबी छीन ली। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबे में दाखिल हो रहे थे तो उन्हें अल्लाह की तरफ से वही के जरिए बताया गया कि काबे की चाबी वापस उस काफिर उस्मान बिन तलहा को दे दी जाए। तो हजरत अली रज़ियल्लाहु ने उनसे माफी मांगी और वापस चाबी उनको दे दी और वो भी मुसलमान हो गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबे के अंदर दाखिल हुए और काबे के अंदर मौजूद 360 बुतों को तोड़ दिया और मक्का को एक हॉली सिटी डिक्लेयर किया।